बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं एडवोकेट अब्दुर्रहमान आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो चेक डिसऑनर के हवाले से है कि चेक डिसऑनर हो जाए तो एफआईआर किस तरीके से होगी। एफआईआर अगर हो जाए तो रिकवरी जो आपके पैसों की है वो किस तरीके से होगी। मुल्जिम अगर बेल करवा लेता है तो वो कितनी देर बाद बेल के लिए इंटाइटल्ड है। 489 एफ की सज़ा क्या है और क्या एफआईआर करवाना आपको पैसे रिकवर करवा देगा या रिकवरी के लिए आपको कोई और मेथड यूज़ करना पड़ेगा। तो सबसे पहले जो चीज़ हम डिस्कस करेंगे वो 489 एफ के इंग्रेडिएंट्स हैं कि एक बंदा अगर किसी दूसरे बंदे को चेक जारी करता है, वो चेक जो है वो जारी करता है किसी लोन की पेमेंट के लिए, रीपेमेंट ऑफ लोन के लिए, या उसने कोई ओब्लिगेशन है उसने किसी के पैसे देने हैं और वो उस ओब्लिगेशन को फुलफिल करने के लिए उसको चेक जारी कर देता है। वो चेक जो है मुतलका डेट पर बैंक में प्रेजेंट होता है और अगर बैंक उसको डिसऑनर कर देता है, जब आप चेक बैंक में पेश करते हैं तो बैंक उस पर जो डिसऑनर स्लिप लगाता है उसमें काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, एक लिस्ट होती है, उसको मुतलका जो भी होता है उसमें वो बैंक उसको क्लिक करके तो वो डिसऑनर स्लिप लगाता है कि फ़लाँ रीज़न की वजह से ये चेक कैश नहीं हो सका। तो अगर चेक इस वजह से कैश ना हो कि उसमें पेमेंट नहीं है तो फिर आप 489 एफ की तरफ जाते हैं। और अगर कोई और उसमें उधर आ जाता है कि कोई सिग्नेचर्स डिफरेंट थे, या आजकल कुछ लोगों ने एक नया ट्रेंड बनाया हुआ है कि फ़ोटो अकाउंट बनवा लेते हैं, उसका वो चेक दे देते हैं और जब आप चेक को बैंक में प्रेजेंट करते हैं तो बैंक उस पर डिसऑनर स्लिप लगाने से ये कह के इनकार कर देता है कि जी फ़ोटो अकाउंट है, जब तक वो बंदा नहीं आएगा तब तक इस पे ना डिसऑनर स्लिप लगेगी और ना इस पे मज़ीद कोई कार्रवाई हो सकती है। तो इस तरीके से कुछ लोग डिसीव करने के लिए फ़ोटो अकाउंट बनवा लेते हैं। तो जब कभी भी ऐसा कोई मामला हो जाए, खुदा न खास्ता आपके साथ, कि आप को किसी ने चेक दिया और मुतलका डेट पर वो चेक डिसऑनर नहीं हुआ, तो आप उस पर फौरी कानूनी कार्रवाई शुरू कर दें। होता ये है कि 6 माह के बाद स्टेल हो जाता है चेक, मतलब 6 माह अगर उस चेक को गुजर जाएं और आप उसको बैंक में प्रेजेंट ना करें, उस पर स्लिप ना लगवाएं, तो देन उस चेक पे पुलिस कोई भी कार्रवाई नहीं करती। स्टेल चेक पे बैंक जो है वो उसको डिसऑनर स्लिप ही नहीं लगाते। अगर आप 6 माह की मतलब 1 जनवरी 2024 को आपको किसी ने 1 जनवरी 2024 की डेट का चेक दे दिया, तो आप 6 माह अगर उस चेक को बैंक में प्रेजेंट नहीं करते तो वो चेक स्टेल हो जाएगा। उसके बाद बैंक उस पर कोई भी कार्रवाई नहीं करेगा, वो आपको डिसऑनर स्लिप लगा के ही नहीं देगा। अगर डिसऑनर स्लिप नहीं लगेगी तो वो एफआईआर नहीं होगी। तो इस तरीके से अगर खुदा ना खास्ता कोई आपको चेक देता है तो मुतलका डेट पे आप उसको लाजमी वहाँ पे प्रेजेंट करें बैंक में प्रेजेंट करके अगर उसमें इंसफिशेंट बैलेंस है, पैसे नहीं है, तो उस पर डिसऑनर स्लिप लगवा के रख लें। अगर आपकी कोई म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, वो बाद में आपको पैसे दे देते हैं, तो आप वो चेक उनको रिटर्न कर दें। अदरवाइज उसको आप स्लिप लगवा लें ताकि वो चेक स्टेल ना हो और आप उसको प्रेजेंट करके अगर खुदा ना खास्ता वो पैसे आपको नहीं देता तो आप उस पर एफआईआर करवा सकें। देखिए 489 एफ जो है उसकी सज़ा है 3 साल। आज से 8-10 साल पहले ये हुआ करता था कि चेक डिसऑनर के केस में बेल नहीं हुआ करती थी, लेकिन अब मामला ये है कि चूंकि इसकी सज़ा बड़ी कम है, 3 साल सज़ा है, तो चेक की अमाउंट के हवाले से 15 दिन, 20 दिन, 1 माह या 2 माह के बाद मुल्ज़म की अल्टीमेटली ज़मानत हो जाती है। उसके बाद ट्रायल शुरू हो जाता है। आम पब्लिक के ज़हन में ये होता है कि मुल्ज़म की ज़मानत हो गई, केस ख़त्म हो गया, और मुल्ज़म भी ये कहता है कि जी मेरी ज़मानत होगी, मैंने जेल काट ली, अब मैं पैसे नहीं दूंगा। लेकिन इसका तरीका पैसों के रिकवर करने का थोड़ा डिफरेंट है। अगर तो आपका चेक स्टेल ना हुआ हो, विद इन 6 मंथ आपने एफआईआर करवा लिया है, तो जैसे ही मुल्ज़िम गिरफ्तार होकर जेल में चला जाए, आप फौरी तौर पर ऑर्डर 37 सीपीसी का एक दावा होता है रिकवरी के लिए, वो फाइल कर दें। ये दावा जो है याद रखिएगा, ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में फाइल होता है, सिविल कोर्ट में फाइल नहीं होता, और ये इसका समरी प्रोसीजर होता है। मतलब ये बड़ी
سپیڈیلی چلتا ہے کیس. آپ جیسے ہی آپ کا ملزم جوڈیشل ہو جائے 10-15 دن کے بعد وہ دعویٰ فائل کریں اور اس دعوے کے نوٹس جو ہیں وہ جیل میں تعمیل کروائیں کہ ملزم جیل میں رہائش پذیر ہے. جیسے ہی اس کی تعمیل ہوگی وہ آ جاتا ہے، آ کے اس میں وہ اپنا رپلائی سبمٹ کر دیتا ہے. یہ سٹیٹمنٹ ہوتی ہے آرڈر 37 کے دعوے میں لیو ٹو کنٹیسٹ کی کہ عدالت پرمیشن دے ہمیں دعویٰ کنٹیسٹ کرنے کی. اگر تو اس کے پاس کوئی سالڈ گراؤنڈ موجود ہے تو کورٹ اس کی لیو ٹو کنٹیسٹ کو ایکسیپٹ کر کے اس کو الاؤ کر دیتی ہے کہ وہ آ کے اپنی ایویڈنس وغیرہ پیش کرے اور کیس کو لے کے چلے. جبکہ 90% کیسز میں یہ ہوتا ہے کہ لیو ٹو کنٹیسٹ جو ہوتی ہے وہ ڈسمس ہو جاتی ہے اور کورٹ آرڈر کر دیتی ہے کہ اس بندے کی سے یہ ریکوری کی جائے. اس ریکوری کے جو ہیں وہ ڈیفرنٹ موڈز ہوتے ہیں. ایک موڈ تو یہ ہوتا ہے کہ کورٹ آپ کے پاس اس کی پراپرٹیز کی جتنی بھی ڈیٹیلز ہے، اس کی کار، گاڑی، گھر، جو بھی چیز اس کے نام پہ ہے، آپ اس کا ثبوت کورٹ میں داخل کرتے ہیں تو کورٹ ان پراپرٹیز کو کرک کر کے آپ کے پیسے آپ کو ریکور کروا دیتی ہے. اور اگر اس کے نام پہ کوئی پراپرٹی نہ ہو تو کورٹ اس کو جیل بھجوا دیتی ہے. یہ ایک اور پروسیس ہے. بہرکیف ہوتا یہ ہے کہ 489 ایف کی ایف آئی آر کے بعد اگر آپ کا ملزم گرفتار ہو جاتا ہے، آپ کو پیسے نہیں دیتا، آپ کی کوئی سیٹلمنٹ نہیں ہوتی، تو آپ فوری طور پر آرڈر 37 کا دعویٰ کریں، اس کی تعمیل کروائیں اور اس کو آرڈر 37 کے دعوے میں کورٹ سے آرڈر کروا لیں. آپ اگر اس کی لیو ٹو کنٹیسٹ آپ خارج کروا دیتے ہیں تو یہ 2 سے 3 ماہ میں آرڈر 37 کا دعویٰ جو ہے یہ ڈگری ہو جاتا ہے، اور ڈگری ہو جائے تو پیسے آپ کو مل جاتے ہیں. اس میں اور بھی بہت ساری باتیں مختلف اوقات میں لوگ پوچھتے رہتے ہیں کہ جی اگر چیک سٹیل ہو جاتا ہے 6 ماہ کے بعد تو پھر اس کی ریکوری کا کیا موڈ ہوگا. یاد رکھیے گا کہ آرڈر 37 کا دعویٰ جو ہے سٹیل چیک پہ آپ فائل نہیں کر سکتے. اگر آپ کا چیک سٹیل ہو گیا ہے، 6 ماہ آپ نے اس پہ کوئی کاروائی نہیں کی تو وہ چیک سٹیل ہو گیا، اس پہ آپ آرڈر 37 کا دعویٰ نہیں کر سکتے. اور اگر آپ آرڈر 37 کا دعویٰ کرنے سے آپ کو کورٹ روک دیتی ہے تو یہ آپ کے لیے تھوڑا سا مشکل مرحلہ ہے، کیونکہ اگر آرڈر 37 کا آپ دعویٰ نہیں کر سکتے تو پھر آپ سول کورٹ میں سمپل ریکوری سوٹ فائل کرتے ہیں اس چیک کی بیسس پہ، اور وہ آپ کو پتہ ہے سول کورٹ کا بڑا لمبا چوڑا پروسیس ہے، اس میں بڑا ٹائم لگ جاتا ہے. تو اگر خدا نہ خواستہ آپ کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ ہو جائے کہ کوئی آپ کو فراڈلنٹلی کوئی چیک ایشو کر دے اور بعد میں اس کو ڈسآنر ہو جائے تو آپ اس کے ساتھ سیٹلمنٹ ضرور کریں پیسے لینے کے لیے، لیکن قانونی کارروائی کو بالکل نہ روکیں. فوری طور پر ایف آئی آر کروا دیں اور آرڈر 37 کا دعویٰ کریں تاکہ آپ کی رقم جو ہے وہ ضائع نہ ہو، آپ کو مل جائے. یاد رکھیے گا کہ 489 ایف میں اگر ملزم کی بیل ہو جاتی ہے تو وہ جب ٹرائل فیس کرتا ہے، اگر وہ ٹرائل میں گلٹی ہو جاتا ہے تو کورٹ اس کو 3 سال تک کی سزا اور فائن جتنا چیک کی اماؤنٹ ہوتی ہے اس سے ڈبل سم ٹائمز جو ہے نا وہ کورٹ اس کو جرمانہ کر دیتی ہے. تو آپ قانونی طور پر اگر کوئی چیک آپ کو دے کے آپ کے ساتھ فراڈ کی کوشش کرتا ہے تو آپ قانونی طور پر بالکل اس کو لچک نہ دیں، اس کے خلاف قانونی کارروائی کریں. اگر آپ قانونی کارروائی نہیں کریں گے تو آپ کی رقم ڈوب جائے گی. قانونی کارروائی کرنے سے یہ ہے کہ پریشر بلٹ ہو جاتا ہے، اور بہت سارے کیسز میں یہ ہوتا ہے کہ ایف آئی آر ہونے پہ ہی آپ کو آپ کی رقم واپس مل جاتی ہے. امید ہے کہ ڈس آنر چیک اور 489 ایف اور آرڈر 37 کے حوالے سے آپ کے ذہن میں جو سوالات تھے آپ کو ان کے جوابات مل گئے ہوں گے. پھر بھی آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، ہم کوشش کریں گے آپ کو پراپر طریقے سے اسسٹ کریں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.